9 मई को एक साल मुकम्मल हो चुका। प्री प्लान मनसूबा बंदी के तहत ये 9 मई किया गया। उन्होंने रियासती इदारों पर फ़ौज के ऊपर कड़ी तनकीद की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप जमहूर की आवाज़ देख रहे हैं M2M पर। 9 मई को एक साल मुकम्मल हो चुका। सानहा 9 मई 2023 को पेश आया। तहरीक-ए-इंसाफ और उसका बानी चेयरमैन इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहते हैं। ये इस्तिलाह जंगी इस्तिलाह है वैसे तो, और हमारी हुकूमत और हमारे मुक़्तदर इदारे इसको प्री प्लान मनसूबा बंदी के तहत ये 9 मई किया गया। और नुकसान जो है रियासत पाकिस्तान, ममलकत पाकिस्तान, उसके इदारों को, उसकी फ़ौज को, शोहदा को हुआ। कुछ इसका पोस्टमार्टम करेंगे, कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखेंगे। आज भी बानी चेयरमैन इमरान खान ने एक बयान जारी किया, गो कि वो बयान जो है वो उनका जो ऑफिशियल मीडिया सेल है उसकी तरफ से जारी किया गया, लेकिन इमरान खान के नाम से जारी हुआ, जिसमें उन्होंने इस 9 मई का जो सानहा है इसको लंदन प्लान का हिस्सा करार दिया, जिसका मकसद नवाज शरीफ के केस माफ़ करना और इमरान खान को ख़त्म करना, पार्टी को क्रश करना था। और उनके बकौल फिर उन्होंने रियासती इदारों पर फ़ौज के ऊपर कड़ी तनकीद की, जिस तरह उनका वतीरा है, और फिर कहा कि ये जो ऑपरेशन था ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था 9 मई को जो किया गया, और जिसका मकसद तहरीक-ए-इंसाफ को ख़त्म करना था, क्योंकि हम बकौल उनके कि हम जो है वो रियासत पाकिस्तान में आइन कानून की हुक्मरानी के लिए जो है वो काम कर रहे हैं। अब इसकी हकीकत, इसकी जो तफसीलात आपके सामने रखूँगा। वो कोई एक इदारा नहीं है, सिर्फ ISI नहीं है, ये MI नहीं है, और भी इदारे हैं, स्पेशल ब्रांच है, पुलिस है, IB है, CTD है। उन सब ने जब इस वाक़े की तहकीकात की हैं, इस एक साल के दौरान बड़ी मुफस्सल तहकीकात हुई हैं। उसका निचोड़ क्या निकलता है? उसका निचोड़ ये निकलता है कि PTI के एक मखसूस ग्रोह ने 1.5 से 2 बरस तक इस सारे प्लान की 9 मई करने की बाकायदा मनसूबा बंदी की। टास्क दिए गए, कारकुनों के जहनों में जहर घोला गया। इंक्वायरी रिपोर्ट्स में ये इंकशाफात सामने आ चुके कि इस मकसद के लिए यूरोप और अमेरिका में सैकड़ों, दर्जनों नहीं, सैकड़ों सोशल मीडिया वर्कर्स भर्ती किए गए। पेशावर खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पे इनकी हुकूमत थी, वहाँ पे बाकायदा एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स का ग्रुप सेल बनाया गया। हज़ारों रुपए तनख्वाह थी उनकी। वो उनको टारगेट दिया गया, इश्ताल अंगेज़ी किस तरह करनी है, तैयारी, सोशल मीडिया के ऊपर नफ़रत, तक़सीम, और बाकायदा एक मनसूबा बंदी के तहत एक कैंपेन लॉन्च कर दी गई। दर्जनों अपने हमायती पेड यूट्यूबर्स, जो कि आज भी पेड हैं, आज भी इनसे पैसे लेते हैं, कई बैरून मुल्क बैठे हुए हैं यूट्यूबर्स, उनको मखसूस टास्क दिए गए। और इन तफसीली इंक्वायरी के दौरान ये बात सामने आ चुकी कि इन चंद दर्जन यूट्यूबर्स का उन 18-20 अफराद के साथ मुसलसल राब्ता था जो 9 मई के असल मनसूबा साज थे। इस सरगना ग्रुप की बड़ी तादाद अब या तो जेल में है, या रुपोश है, या इनको बैरून मुल्क भेज दिया गया। वो वहाँ पे बैठकर भी मुग़ल्लज़ात
بکواسات جاری رکھے ہوئے ہیں، شہباز گل ہیں، اس طرح کے کچھ اور ہیں، بہت سے شواہد مل چکے ہیں۔ 4-5 ماسٹر مائنڈ سے 9 مئی کے بشمول عمران خان، اور جبکہ 14 سے 15 اس کے منصوبہ ساز تھے، پلانرز تھے۔ اسی وجہ سے تو 9 مئی کو ایک سیاہ دن قرار دیا گیا، کیونکہ ایک سیاسی بیانیے کے ذریعے ملک میں انقلاب لانے کی بھونڈی کوشش، بغاوت برپا کی گئی، عوام اور فوج کو لڑانے کی سازش کی گئی، ملکی سلامتی کے ضامن اداروں، حساس تنصیبات اور شہداء کی یادگاروں پر حملے کیے گئے، ان کی تضحیک کی گئی۔ کیا بندہ کرے؟ اور اس ڈٹائی سے وہ بانی چیئرمین جھوٹ بولتا ہے، غلط بیانی کرتا ہے، رنگ دیتا ہے جی کہ یہ سارا کچھ فالس فلیگ آپریشن تھا۔ یہ میں نے آپ کو حقائق بتائے، اور یہ صرف فوج کی انٹیلیجنس یا فوج کی ایجنسیوں کے حقائق نہیں ہے، باقی سول ایجنسیوں کے بھی ہیں جنہوں نے تحقیقات کی ہیں کہ سب کچھ جو ہے وہ طے شدہ منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا۔ کل حکومت جو ہے یوم سیاہ منا رہی ہے، وزیر اعظم کابینہ کا خصوصی اجلاس طلب کر چکے ہیں جو کہ پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا، مذمتی قرارداد منظور ہوگی، پھر جناح کنونشن سینٹر میں شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا، شہداء کے لواحقین وہاں پہ موجود ہوں گے، عسکری قیادت موجود ہوگی، اور وزیر اعظم ایک پالیسی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ دیں گے جو 9 مئی ہے اس کے حوالے سے۔ اور فوج پاکستان کا 2 ٹوک موقف سامنے آ چکا۔ دوسری طرف بانی چیئرمین کہتا ہے کہ ان کی غلط فہمی ہے، ریاستی اداروں کی فوج کو مخاطب کیا کہ ان کی غلط فہمی ہے کہ یہ زور سے، زبردستی سے، طاقت سے ہمیں کچلنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کوئی کچلنا نہیں چاہتا جی آپ کو، آپ پہلے تسلیم کریں کہ آپ نے غلط کیا، لیکن آپ تو معافی مانگنے کی بجائے آپ کی پارٹی کے لوگ کہتے ہیں، وہ اسد کیسر کہتا ہے کہ معافی تو ہم نے کبھی اپنے باپ سے نہیں مانگی۔ ظاہر ہے کوئی خاندانی بندہ ہو تو وہ اس طرح کی بات کبھی نہیں کرتا، باپ سے تو 1000 مرتبہ بھی معافی مانگنی پڑے تو مانگتے ہیں، ماں باپ کا درجہ ہی ایسا ہے۔ اسد کیسر صاحب اگر نہیں اپنے باپ سے معافی نہیں مانگتے، اپنے کرتوتوں کی تو الگ بات ہے، تو وہ ان کے اندر تکبر، غرور آج بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ وہ حکومت سے نکلے بیٹھے ہیں، ان کو چین نہیں آتا، وہ خود کو اس وقت حکومت ہی تصور کر چکے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی بس ہمارا ہی ہے سارا کچھ، عوامی فیصلہ کچھ نہیں ہے۔ عوامی مینڈیٹ کس کو ملا؟ آپ کو جو 7-8% ووٹ ملا، 92% کسی اور طرف چلا گیا، مینڈیٹ وہ سب کے سامنے ہے۔ تو جھوٹ بولنے کی بجائے اچھی بات ہے کہ حقائق کو سمجھیں، اور میں تو عدلیہ سے اور حکومت سے بلکہ کہتا ہوں کہ عدلیہ سے درخواست کریں کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ملزمان کے جو کیسز ہیں ان کو منطقی انجام تک پہنچائے، بشمول بانی چیئرمین اور اس کے ساتھیوں کے، ان پلانرز کے، منصوبہ سازوں کے، ماسٹر مائنڈز کے، تاکہ جو ہے وہ شہداء کے جو ورثہ ہیں ان کو سکون ملے، شہداء کی روح کو سکون ملے، اور کبھی پھر آئندہ پاکستان کے ساتھ اس طرح کھیلنے کی کسی کو جرت نہ ہو۔ پاکستان زندہ باد۔